تو दरवेश जिनकी कब्र पे मैं गया, मैं बीमार हो गया, तो मेरे बैठे बैठे ना नाक से ऐसे खून गिरना शुरू हो जाता था। इलाज मुआलजा सुन्नत है, टेस्ट कराया, फलां से कुछ ना हुआ। वो अमल जो मैं बताता रहता हूं कि किसी भी अपने प्यारे को ख्वाब में देखना हो तो ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का अमर 4 रकात नमाज पढ़ें, फातिहा के बाद अल्लाह को मुत्तकासुर 4 रकात इकट्ठी पढ़ें, सलाम के बाद एक तस्बीह दरूद पाक पढ़ते पढ़ते सोच। पर मैंने किया, अपने भाई से इलाज पूछा, भाई पहले फौत हो गया था, उनकी कब्र साथ थी। तो मैंने भाई से ख्वाब में पूछा, भाई ऐसे ऐसे मेरे नाक से खून बहना शुरू हो जाता है। तो भाई होम्योपैथिक डॉक्टर थे, तो कहने लगे फलां के पास जाएं, उससे कहें फलां ताकत की ये दवा एक पूरी आप खाएंगे ठीक हो जाएंगे। सुबह उठा तो होम्योपैथिक डॉक्टर के पास गया, मैंने कहा इतनी ताकत की होम्योपैथिक की एक पूरी बना दे। तो पूछा हाजी साहब किस लिए खाएंगे? कहा मेरे नाक से खून अचानक, कहा ये इस बीमारी के लिए नहीं है। कहा छोड़, मेरे भाई ने बताया। कह रहे भाई तो फौत हो गया। कह रहे ख्वाब में बताया, भाई तो फौत हो गया। कहने लगा ख्वाब में बताया। कहा मैंने वो पूरी खाई, उसके बाद फिर जिंदगी भर वो तकलीफ नहीं हुई। मैं हाजी साहब के पास खड़ा था और हाजी साहब से को हाजी साहब की मोहब्बतें याद दिला रहा था, और उन्हीं के साथ मैंने हाथ मिलाया था और मैंने अर्ज किया था, हाजी साहब आप जन्नत में जाएंगे, वादा करें मेरे बगैर नहीं जाएंगे। वादा किया। ये वादे मैंने कई अल्लाह वालों से लिए हुए हैं, उनमें हाजी साहब भी थे, चंद साल पहले फौत हुए। खड़ा, मेरी मोहब्बतों के सारे बंधन टूट गए, बहुत रोया वो, हिचकियां ले लेके रोया, उनकी मोहब्बतों को याद किया रहा है मैंने कि फलां जगह आपकी मोहब्बत, फलां जगह आपकी शफकत, फलां जगह आपकी मोहब्बत। मामू कांजन में सूफी अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह, मैं उनके तुरबत पे गया। अल्लाह के वली थे, अल्लाह से मनवाते थे। गुजरावाला में एक दुर्वेश थे, 1874 में उनका विसाल हुआ था, मियां गुलाम रसूल साहब, उनकी तुरबत पे। अल्लाह, मेरे सफर होते रहते हैं जिंदगी में, पहला नहीं। अभी मेरा जो दिसंबर में सफर हुआ था, ताशकंद का, बुखारा का, समरकंद का, खीवा का, और फिर अगली पट्टी चली फिरगाना, इंदिजान, जहां का बाबर था बादशाह, जो मुगलिया दौर का बानी था बादशाह, इंदिजान, मरगिलान अगला शहर, इंजीर अगला शहर, और फरगाना के बाद कोकंद। ये सारे सफर जिंदगी के। आपसे एक दरखास्त है, मैं जब भी इन अल्लाह वालों के पास जाता हूं, मैं हजरत काब बिन अहबार के यहां, हलब या हमस, अब तो शाम में अमन आ गया, उस वक्त बमबारी, मैं उनके काब बिन अहबार के मजार पे गया, और वो हैं जिन्होंने एक दुआ बताई है, और जिनके बारे में यहां तक अल्फाज हैं, वो अल्फाज अगर वो बयान ना करते तो मेरी जुर्रत ना होती मैं अल्फाज बयान करूं। मकाम अदब है। फरमाते हैं अगर मैं ये दुआ ना पढ़ता, अगर ये दुआ ना पढ़ता, यहूदी जादूगर मुझे गधा बना देते। अगर वो ये अल्फाज ना कहते, मैं ना कहता। इतनी ताकतवर दुआ है। आऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीम अल्लज़ी लैसा शैअन अअज़म मिन्हु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मतिल्लती ला यजाविज़ुहुन्ना बर्रन वला फाजिरन बिअस्माइल्लाहिल हुस्ना मालिमतु मिन्हा मा लम आलम मिन शर्रि मा खलक़ व ज़रअ बरहा। ज़ेर ज़बर की मेरी गलती हो सकती है, पढ़ें तो मेरी भी इस्लाह कर दीजिएगा। ये ताकतवर दुआ है, अल्फाज। हर वली, हर गौस, हर कुतुब, हर दुर्वेश, अल्लाह का नेक बंदा अपने साथ कोई निजाम रखता है दुश्मन को बेहथियार करने का, कि उसकी हर चीज सल्ब करने का।
اور اپنے پاس ہتھیار رکھنے کا کہ دشمن کے یہ وار ایک ظاہری وار ہے، لاٹھی کی شکل میں، خنجر، تلوار، تھپڑ، ہاتھ پکڑنا، مارنا، گولی، ایک یہ وار ہے ظاہری وار۔ میں نے آپ یہ عرض کیا نا، دنیا میں جہاں ساری حفاظت کا نظام کر کے آپ کہیں میں مطمئن ہوں، میرے پاس بم پروف گاڑی ہے، بم پروف گھر ہے، ایسے گھر کے شیشے ہیں جہاں بم اثر نہیں کرتا، ایسے گھر ہیں بم اثر نہیں کرتا، کچھ چیز اثر نہیں کرتی، آپ کہیں میں اس حفاظت کے نظام میں ہوں، پھر بھی میں کہوں گا ہم سب غیر محفوظ ہیں، ہماری حفاظت نہیں ہے، ہم سب غیر محفوظ ہیں، ہم سب غیر محفوظ ہیں، ہماری کوئی حفاظت نہیں۔ کیوں؟ جو جادو ہے، جنات ہے، نظر بد ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، ان کے لیے راستے ہوتے ہیں۔ چلو شیشے کا گھر اور کیبن ہے، اس میں آکسیجن کا راستہ تو رکھا جاتا ہے نہیں رکھا جاتا؟ بولیں، بندہ کو شیشے میں بند ہی کر دیں تو مر ہی جائے گا۔ شیشے کا کیبن بنایا ہی زندگی کے لیے جاتا ہے یا مرنے کے لیے بنایا جاتا ہے؟ زندگی کے لیے۔ تو اس میں جادو، جنات، نظر بد، یہ چیزیں، اس کو ہم ہوائی چیزیں کہتے ہیں، اس لیے تو ہوائی چیزیں کہتے ہیں۔ یہ ہوا ہوتی ہے اور ہوا اندر ایسے چلی جاتی ہے، یہ ہوا ہوتی ہے اور ہوا اندر ایسے تحلیل ہو جاتی اور اپنا کام کر جاتی ہے۔ اور انسان حفاظت کی ساری چیزوں کے باوجود بھی روگوں، پریشانیوں، دکھوں، تکلیفوں، ناکامیوں، مسائل میں مبتلا ہو جاتا ہے، ساری چیزوں کے باوجود، ساری چیزوں کے باوجود روگوں، پریشانیوں، تکلیفوں، حالات میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ ایک اور واقعہ یاد آیا، آج یہ واقعہ اس موضوع پہ چیز یاد آ رہی، میں نے آپ کو شاید رمضان میں ایک بات کہی تھی، شاید رمضان میں میرے حضرت نے فرمایا تھا، طارق ایک کتمیر مجھے اذیت دے رہا ہے، ایک شخص مجھے اذیت دے رہا ہے، اس کا کوئی حل کر۔ وہ عامل تھا جو میں نے سب سے پہلے اس کا حل کیا تھا، اس کے عمل سلب کر لیے تھے، پھر اس نے چیلنج کیا تھا، میں یہ کروں گا، یہ کروں گا، مجھے تسلی تھی کچھ نہیں کر سکے گا، سب سے پہلے میں نے اس کو بے ہتھیارو کیا تھا، اس کے جو عمل تھے نا سلب کر لیے سارے۔ جب عمل سلب کر لیے، اس کی مثال پتہ ہے کیا ہے؟ بندوق ہے، اندر گولیاں نہیں ہے، چیمبر نہیں ہے صحیح، بندوق سے کیا کرے گا؟ اس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، وہ بندوق دکھا کے لوگوں کو خوف زدہ کر رہا ہے، پر بندوق تو اندر سے خالی ہے۔ یا کہاروں کا پانی میں استعمال، یا کہاروں کا پانی میں استعمال۔ آج ایک اور عمل بتاتا ہوں، اور یہ زندگی میں پہلی دفعہ بتا رہا ہوں، اگر میرا حافظہ، یہ زندگی میں آپ کو ایک عمل بتایا تھا، روحانی غسل، جاگ رہے؟ کچھ لوگ ایسے ہیں، میں نے جب بھی انہیں دیکھا ہے سوتے دیکھا ہے، پکے ہو گئے ان کے چہرے، ان کے چہرے پکے ہو گئے، پھر کیا کرتے ہیں؟ زور سے آنکھیں کھولتے ہیں، زور سے نا آنکھیں زور سے کھولتے ہیں کہ نہیں نہیں کھلی ہوئی ہیں، حالانکہ وہ سو رہی ہوتی۔ کچھ ایسے ہیں ان کے چہرے پکے ہو گئے ہیں، شکلیں مبارک یاد ہو گئی ہے۔ ایک عمل بتا رہا ہوں میں آپ کو، روحانی غسل کا ایک عمل بتایا تھا، آپ کو یاد ہے؟ 6 بسم اللہ 5 صورتیں پڑھ کے باہر پڑھیں، بیت الخلاء میں نہیں، اندر نہیں، پڑھ کے تو اس کے بعد پھر آپ اس میں غسل خانے میں جائیں، اور دل ہی دل میں، زبان سے نہیں، اور فقہا کے مسائل کا میں نے باقاعدہ تحقیق کی ہے، یہ بات غور سے سنیے گا۔ فقہا کے آخری 6 صورتیں میں نے پڑھنے کو عرض کیا تھا بسم اللہ کے ساتھ، اور اگلی بات یہ ہے کہ فقہا، علماء، محدثین، مفتیان کرام کی باقاعدہ میں نے مسائل کی تحقیق کی ہے، کیونکہ میں عالم نہیں ہوں، مفتی نہیں ہوں، میں صوفی فقیر ہوں،
اس لیے پوچھ پوچھ کے چلنے کی کوشش کرتا ہوں. اور کیوں پوچھتا ہوں؟ میرے ساتھ کچھ مجمع چل رہا. اگر میں پھسلوں گا تو مجمع اکیلا میں نہیں پھسلوں گا، ایک پورا مجمع پھسلے گا. اس لیے ہر وظیفے کی تحقیق کرتا ہوں، ہر وظیفے کی سند اور ثبوت لیتا ہوں، پھر بھی دعویٰ نہیں کر سکتا اپنے ایک نمبر ہونے کا. وہ موت بتائے گی میں ایک نمبر تھا یا 2 نمبر تھا، مخلص تھا، دکاندار تھا یا ایماندار تھا، وہ موت بتائے گی. اللہ خاتمہ ایمان پہ کر لے. یہ بیت الخلاء کی دعا نہاتے ہوئے، یہ روحانی غسل ہے، زبان سے نہیں دل سے. آپ پڑھ سکتے ہیں، پھر کہیں زبان سے نہیں. مجتہدین نے، بڑی بڑی ہستیوں نے یہ لکھا ہے کہ آپ زبان سے نہیں دل سے پڑھ سکتے ہیں. آج ایک اور عمل بتاتا ہوں. میں نے عرض کیا زندگی میں کیونکہ اس کا نظام پانی کے ساتھ ہے، اسی طرح یا کہارو زبان سے نہیں نہاتے ہوئے دل میں پڑھ سکتے. یہ غسل کریں. اچھا آج تک چھپایا نہیں، یاد ہی نہیں رہا. کچھ چیزیں ایسی ہیں اللہ کی طرف سے اچانک یاد آتی ہیں. جیسے فرمایا کہ ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے. آپ جب بھی غسل کریں جیسے وضو کی دعا، اس کا تعلق بھی پانی کے ساتھ ہے. اللہم اغفر لی ذنبی وسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. مجھے دنیا نے مجھے یہ ترکی کانفرنس میں کتنے لوگوں نے بتایا کہ وہاں ایک صاحب کہنے لگے ساری زندگی وہاں اگر کوئی بندہ چھوٹا سا گھر لے، موت تک اس کی قسطیں بھرتے بھرتے زندگی گزر جاتی ہے. اس وضو کی دعا سے میں نے پتہ نہیں امریکہ، انگلینڈ، کینیڈا، کون سا ملک مجھے یاد نہیں، اس ملک میں میں نے بڑا گھر پایا، بغیر قسطوں کے پایا، غیب سے اسباب ملے، اور آج میرا اپنا وہاں بڑا گھر ہے. آپ بھی آئیں. میں کہا انشاءاللہ جب اللہ چاہے گا اللہ لائے گا. بڑا گھر پائے. یہ بھی وضو کے دعا پانی کے دوران کا عمل ہے، دل ہی دل میں پڑھنے ہیں. اچھا ایک پانی کے دوران کا اور عمل بتاتا ہوں. بسم اللہ والحمدللہ. اور میں جو پانی پہ ہاتھوں پہ پانی ڈالے وضو کے لیے اور یہ دعا پڑھ لے بسم اللہ والحمدللہ، جب تک اس کا وضو رہے گا فرشتے نیکیاں لکھتے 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 تھک جائیں گے. اتنی نیکی. آپ خود سوچیں پتہ نہیں کتنے 70,000، کتنا 1,00,000، کتنے فرشتے ہوں گے. اور ایک ہی فرشتہ کافی ہے. فرشتے کی طاقت کتنی، فرشتے کا قلم کتنا، فرشتے کی رفتار کتنی، فرشتے کی قوت، وہ تو کتنے نیکیاں لکھے گا. صرف وضو سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ بس اتنا لفظ پڑھنا ہے. آپ سوچیں یہ لفظ کتنا آسان ہے، بسم اللہ والحمدللہ. بس یہ بھی پانی کا عمل ہے. ایک پانی کا عمل اور بتاؤں. بارش کے اندر کھڑے ہو کے، عرب کا اصول ہے، عرب کا مزاج ہے، جب بارش آتی ہے بارش میں کھڑے ہو کے دعا مانگتے ہیں. میرے آقا نے فرمایا بارش کے دوران دعا قبول ہوتی ہے، ضروری نہیں اس میں کھڑے ہو جائیں. ہاں کتنے لوگ عرب میں، عجم میں ہیں جو بارش میں کھڑے ہو کے دعا کرتے ہیں. گرمی ہے، موسم گرم ہے، بارش میں کھڑے ہو دعا کرتے ہیں. یہ بھی پانی کے دوران کا عمل ہے. پانی کے دوران کا ایک اور عمل بتاؤں. کشتی کی دعا کون سی ہے؟ بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور. یہ پانی کے دوران کا عمل ہے. اچھا پانی کے دوران کا ایک اور عمل بتاؤں. فرمایا جب پل سے گزرو یا رب سلم یا رب سلم، یا یہ پل کی دعا ہے، یہ پل سے گزرو. اور بتائیں آپ کے ذہن میں کوئی پانی کے دوران کا ہے تو آپ بھی ضرور. زمزم کی دعا، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا
वशिफा मिन कुल्ले दाइन। हाँ, हाँ, और बताएं, जो हदीस में आ रहा है वो बताएं। ये छोटे अमल हैं, याद आए तो जरूर बताइएगा। ये छोटे अमल हैं। या कहारो, चारों कोनों में हिफाजत का निजाम। या लतीफो, चारों कोनों में हिफाजत का निजाम। या वदूदो, चारों कोनों से हिफाजत का निजाम। एक बाबा जी थे बड़े पुराने, उनके आज एक लफ्ज बताता हूं, अचानक याद आए। कहने लगे, एक जगह बैठे थे, अपनी हिफाजत का निजाम हमेशा सोचा करो। पूछा कैसे? फरमाया, कौन सी लाठी किस वक्त कहां से आए और कहां लगे। कौन सी लाठी किस वक्त कहां से आए कहां से लगे। और फिर कहा, लाठी तो लगे, हाथ नजर ना आए। ये है ऐसे वार जो वार तो हो जाएं, करने वाले नजर ना आए। इन वारों को जादू का वार, जिन्नात का वार, नजर बद का वार, सिफली वार, काले वार, ये वो वार हैं। नजर तो आए करने वाले, वार तो नजर आए, पर करने वाले नजर ना आए। अगर किसी को मेरी इस बात पे शक है तो अंग्रेजों की किताब उठाएं, हमारी अपनी की साइट पे पढ़ी है, जादुई लाइब्रेरी के नाम पे। अंग्रेजों को जादू ने कितना सताया, जिन्नात ने कितना सताया, नजर बद ने क्या हाल किया, उन पे ऊपर क्या वार हुए। अंग्रेजों की उठाएं किताबें देखें, आपको अंग्रेजों की किताबें बोलेंगी कि हम जादू को आपसे कहीं ज्यादा कितना मानते हैं, हम जादू को आपसे कहीं ज्यादा कितना जानते हैं, हम जादू को आपसे कहीं ज्यादा कितना कबूल करते हैं और कितना बचने की कोशिश करते हैं। आए फिर पढ़ते हैं वो दुआ, पूरे वतन की सलामती की नियत करके। या हाफिज हो, या हफीज हो, या रकीब हो, या वकील हो, या सलाम। अल्लाह हाफिजी, अल्लाह हाजिरी, अल्लाह नाजिरी, अल्लाह शाहिदी, अल्लाह नासिरी, अल्लाह माई, अल्लाह ली, वकफा बिल्लाह वलीम, कफा बिल्लाह नसीरा। हाँ, जहां असबाब बहुत जरूरी हैं वहां दुआएं भी हैं। मेरे हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गज़वा बदर में 5 घंटे की दुआ की है। इतनी लंबी दुआ, इतनी लंबी दुआ। अल्लाह अपनी मदद भेज दे। आज ये मुट्ठी भर है, अगर तूने मदद ना भेजी फिर क़यामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इतनी लंबी दुआ, इतनी ताकतवर दुआ, इतनी ताकतवर दुआ। ये दुआएं एक बहुत बड़ा मजमा बैठ के पढ़ रहा। इस वतन की सरहदों की हिफाजत, छावनियों की, ऐवानों की, कचहरियों की, घरों की, बाजारों की, बेटियां बेटे, घर, बूढ़े जवान, आंचल, गलियों, सबकी हिफाजत की नियत करके एक बहुत बड़ा मजमा हिफाजत की ये दुआएं हैं, हिफाजत के अमाल हैं। आप खुशकिस्मत हैं, आपके मुंह से सबके लिए खैर निकल रही, सबके लिए भला निकल रहा। या कहारो, मुझे हाजी साहब क्यों याद आए, जिनकी मैं तुरबत पे गया और उनकी मोहब्बतें ऐसी हैं, मेरी सारे जब्त के बंधन टूट गए। हालांकि मैं इससे पहले सूफी अब्दुल्ला साहब के पास गया, नहीं रोया। उसके बाद मैं मियां गुलाम रसूल साहब के यहाँ रात इशा के बाद पहुंचा, नहीं रोया। हाजी साहब के साथ मेरी मोहब्बत, उनकी शफकत थी। उनके साथ, हाजी साहब के साथ एक बाबा जी होते थे, उनसे पूछें आपका नाम, फौरन कहते मेरा नाम मकबूल मोटा है, खुद कह देते थे बहुत मोटा।
खाते खाते थक जाते थे, फिर सो के खाते थे, फिर खाते थकते थे, फिर खाते थे, फिर थोड़ी देर बाद उठते थे, बैतुल खला जाते थे, फिर आते थे, फिर खाते थे, फिर जाते थे, फिर आते थे, फिर खाते थे। शलवारों का ढेर लगा हुआ होता था, शलवार थोड़ी सी खराब हो जाती थी, फिर वो लगे उसको पहन लेते थे, फिर कमीज पहन लेते थे। कहने लगे कि रूहानी सफर में जाना था, तो सारे दुर्वेश फैसलाबाद के ताजिर थे, तो मेरा नाम भी था। उसने कहा सारा दिन तो हंगे का खाएगा, इसका हम ले जाएंगे, इसको साथ रखेंगे। उन्होंने कहा हम इसको साथ नहीं रखते। फैसला हो गया कि सफर में ये भी साथ नहीं जाएगा। तो कहा कि फिर मैं रात बैठा और मैंने या कहारों का जिक्र किया। मैंने कहा मुझे करके दिखाएं। मकबूल मोटे ने जनाब सीट लगाई, आलती पलती ऐसे मारी, मार के ना मुझे खुद करके दिखाया। ओए ओए ओए, कैफियत नहीं भूलेगी। हाजी साहब बैठे थे जिनकी तुरबत पे गया, मकबूल मोटा भी मर गया, मर गया। उसने जो करके दिखाया ना, कहा मैं रात को बैठा इशा के बाद, मैंने कहा अल्लाह ये मुझे नहीं ले जाते। कहा कि मैंने पढ़ा या कहारो या कहार या कहारो या, और कहा मैं रोया, और फिर मकबूल मोटा रोने लग गए। उसके आंसू बह रहे थे, उसके जज्बे थे, उसका विजदान था, उसकी कैफियत थी, उसका दर्द था, उसकी आही थी, उसकी सिसकियां थी। ये सब कुछ बयान करने के बाद भी मैं बयान नहीं कर सका। क्यों? सुन लें, अब जो कहने लगा हूं, अल्फाज के तर्जमे होते हैं, कैफियत के तर्जमे नहीं होते। अल्फाज के दर्द और जो कैफियत होती है ना, उसके कभी तर्जमे नहीं हो सके, नहीं हो सके। बस उसके अंदर एक दर्द था, गम था। कहा मैंने ऐसे बैठ के या कहारो पढ़ा, और रोज पढ़ता रहा, पता नहीं कितनी देर तक रोता रहा, और अल्लाह को कहता रहा कि अल्लाह तू जबरदस्त है, अल्लाह तू ताकतवर है, अल्लाह तेरे अंदर कुव्वत, ताकत, इज्जत, अजमत, वकार, शान और शौकत है। पता नहीं किन दर्दों के साथ, किन दर्दों के साथ। मशहूर पॉमिस्ट गुजरे हैं एम.ए. मलिक, बहुत ज्यादा, कुछ अरसा मेरे ज़ेले इराज रहे। मुझसे एक दफा कहने लगे कि काल कोठड़ी में मौत के कैदी के पास में गया। मैंने कहा अपने हाथ का प्रिंट दे, तेरी किस्मत की कौन सी लकीर थी कि तू सुबह फांसी पे जाने वाला है। पता है मुझसे क्या कहा? कहा साहब जी मेरा हाथ ही काट के ले जाए, लकीरें क्या लेनी है, सुबह तो मैंने मर जाना है। उसकी विजदान, उसकी कैफियत क्या होंगी जिसको सुबह फजर से पहले तख्तादार पे चढ़ाया जाएगा, उसके गले में फंदा डाला जाएगा। इसी तरह क्या विजदान होगा मकबूल मोटे का जब वो या कहर पढ़ रहा होगा। मैंने तो उसका थोड़ा सा मंजर देखा है ना, उसने वो करके दिखाया है, जब कर रहा होगा वो क्या होगा। फिर सुने, ये करके दिखाया है। क्या लफ्ज कह रहा हूं, बोले? ये तो करके दिखाया था। उसने अपनी कैफियत को समेटा, संभाला, खींचा, बनाया, और मुझे, और उस वक्त में मेरी कैफियत है कि मैं 8-10 अल्फाज बोल चुका हूं। उसके बाद मैंने कहा है मेरे अल्फाज खत्म हो गए हैं। क्यों? अल्फाज का तर्जमा होता है, कैफियत का तर्जमा कभी नहीं हो सका। या कहारो, और उसके बाद कहने लगा कि मैं रात को रोता रहा, पढ़ता रहा, रोता रहा, पढ़ता रहा, रोता रहा। हाय हाय। मैंने पूछा फितनों के जाल तोड़ने के लिए क्या कर रहे हो? हजरत अमल कर रहा हूं। मैं कहता हूं नहीं कर रहा। तो करे और कितमीर और फितनों के जाल न टूटे और वो जाल उन पे वापस न पलटे। ये सुन कि मकबूल मोटे ने कैसे फैसले करवाए। देख फिर ये होते हैं मनवाना, ये होता है मनवाना। मैं पूरी दुनिया को कह रहा हूं, पूरी दुनिया में जो हजरात फितनों के जाल को, कितमीर के फितनों के जाल को तोड़ रहे हैं,
तोड़ना चाहते हैं, उन्होंने अपने जिम्मे अमल लगाए हैं, उन्हें अपने जिम्मे वजीफे लगाए हैं या उनको अमल वजीफे दिए हैं, वो अगर फैसला नहीं करवा रहे तो मकबूल मोटे से सीखें। लगता है उन्हें लगी नहीं है, लगता है उन्हें लगी नहीं है, लगता है उन्हें लगी नहीं। जब लगी नहीं होती फिर कहता है मैं अमल कर रहा हूं। ना ना, अमल करे और फैसले ना हो, अमल करे और अर्श न हिले, अमर करे और निजाम आलम में हलचल न मचे। बस कहा कि मैं, ओहो, मुझे आज भी याद है, मकबूल मोटा बैठा है और या कहार पढ़ रहा है और उसके आंसू बह रहे हैं, बह रहे हैं। का सुबह वही मुझे ढूंढते फिर रहे थे, वही जो कहते थे इसको साथ कैसे रखेंगे, इधर खाएगा उधर जाएगा, फिर इधर खाएगा, हाँ, फिर तीसरा काम सो जाएगा। मैंने तो देखा, खाना निकालना फिर सो जाना। वो बेचारा बेबस था। कुछ लोग बेबस होते हैं। ये वजूद अल्लाह अता करता है, किसी को मोटापा, किसी को कैसे। हमारे एक साहब थे, उनको चैन कुप्पी के जरिए 500 किलो वजन था, कब्र में उतारा, क्रेनों चैन कुप्पी के जरिए कब्र में उतारा। वो बेचारा क्या करे। मैं एक दफा गया तो मुझसे कहला, हकीम साहब क्या खाएंगे? डीप फ्रीजर भरे हुए खानों से इतना इतना खा रहा है, खत्म गया, खा रहा है, खत्म। उसकी साइज की जूती नहीं मिलती थी, मिलती नहीं थी उसके साइज की जूती, दराज कद था, डीप फ्रीजर भरे हुए हैं। एक एक वक्त में उबले हुए अंडे 3 दर्जन 4 दर्जन। उस दौर में ये बोतलों के डाले होते थे, एक 12-24 का डाला पी गया, दूसरा पी गया, तीसरा, होता ही कुछ नहीं था। उसकी कब्र में उस बंदे को जंजीरों और चैन कुप्पी के जरिए पूरा निजाम बना के कब्र में उतारा गया था। यह उन लोगों के लिए सबक है जो तस्बीह खाने के जानिसार हैं, जो तस्बीह खाने के मुखलिस हैं, जो अबकरी और अबकरी के निजाम के मुखलिस हैं। उनके लिए सबक है मकबूल मोटा। सामने होगी काली थैली, आपके सामने होगी, और काली थैली पे आप तवज्जो से पूरी ताकत से या लतीफो या वदूदो पढ़ेंगे, मेरी बात पे तवज्जो कर रहे हैं, फिर इस पे फूंक मारेंगे, फिर या लतीफो या वदूदो जज्बे से इस तरह 7 फूंके मारनी है। ठीक है? अपनी मुसीबतें, अपनी परेशानियां, अपने मसाइल, अपनी उलझने, पूरी उम्मत के मसाइल, पूरी उम्मत की उलझने, और तस्बीह खाने को अल्लाह दाएं बाएं से वुस्सत, हर फितने से महफूज फरमाए, इसका तसव्वुर पूरी तवज्जो से हमने या लतीफो या वदूदो पढ़ना है, जज्बों के साथ, डूब के डूब के डूब के। उसके बाद मुराकबा, फिर उसके बाद दुआ होगी इंशाअल्लाह तवज्जो के साथ। दरूद पाक आपने पढ़ा हुआ है, या लतीफो या वदूदो। या लतीफो या वदूदो। या लतीफो या वदूदो।
یا لطیف و یا ودود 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 یا لطیف اب آخری ہے توجہ سے یا لطیف و یا ودود یا اول الاولین یا اول الاولین یا اول الاولین
و یا آخر الآخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار یا عزیز و یا غفار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین یا اللہ ہماری حاضری قبول فرما ہماری حاضری قبول فرما تو لطف و کرم فرما اپنے نام لطیف کی وجہ سے رحمتیں بھیج برکتیں بھیج عطائیں بھیج شفقتیں بھیج مہربانیاں بھیج وسیع رزق دے وسیع برکت دے عافیت دے عطا دے شفقت دے بن مانگے دے بن مانگے دے بن مانگے دے اور ودود کی وجہ سے اپنی مسکراہٹ سے مزین فرما اپنی رحمت سے مزین فرما اپنی رحمت بھیج دے محرومی سے بچا دے شقاوت سے بچا دے لعنت سے بچا دے رحمت دے دے رحمت دے دے ہماری نسلوں پہ رحمت دے ہماری امتوں پہ رحمت دے ساری نظام پہ رحمت دے سارے عالم پہ رحمت دے ہمارے وطن پہ ہماری چھاونیوں پہ ایوانوں پہ گھروں پہ بازاروں پہ کچہریوں پہ بادشاہوں پہ وزیروں مشیروں فقیروں امیروں پہ وردیوں پہ رحمت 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 دے پوری امت پہ رحمت دے سارے فرشتوں کی رحمت دے سارے انسانوں پہ رحمت دے سارے جنات پہ رحمت دے ہماری ہر دعا قبول فرما ہر مشکل حل فرما اگر ناکامی کے عرشوں سے فیصلے ہیں کامیابی میں بدل دے اگر ذلت کے فیصلے ہیں تو رحمت میں بدل دے عطا دے دے رحم رحمت دے دے اے سخیا کا ان عذاب کی آندھیوں کو ختم کر دے ان عذاب کی آندھیوں کو ختم کر دے ابھی سخت آندھی چل رہی ہے دعا کے دوران بہت سخت آندھی چل رہی ہے اللہ اس ہوا کو رحمت میں بدل دے اس ہوا کو فضل میں بدل دے اللہ ہم ہواؤں کی طاقتیں جانتے ہیں ہم تیری طاقتیں جانتے ہیں پھر بھی نہیں جانتے ہمارا علم کمزور ہے اپنی رحمت کو متوجہ فرما اپنے کرم کو متوجہ فرما ان مانگنے والوں کو دے دے جھولیاں بھر دے آباد کر دے اور شاد کر دے اور بامراد کر دے جس طرح تو نے یہ آندھی چلی ہے اس حال کو ٹھنڈا کر دیا ہے ایسے ہماری اس قبروں کو ٹھنڈا کر دے ہمارے حشر کو ٹھنڈا کر دے ہماری زبان کو اپنے نام اور درود سے ٹھنڈا کر دے ہمارے دلوں کو اپنی محبت اور عشق مصطفیٰ محمد آل محمد کی محبت سے ٹھنڈا کر دے اور اصحاب محبت کی ٹھنڈا کر دے اولیاء سے محبت سے ٹھنڈا کر دے اللہ ٹھنڈے پیغام دے دے نسلوں کی آنکھوں سے ٹھنڈک پہنچے بیٹیوں کے ذریعے سے ٹھنڈک پہنچے اور قبریں ٹھنڈے ہو جائیں ہمارے گھروں کو نور سے بھر دے رحمتوں سے بھر دے پوری دنیا میں جہاں تیری بندے اور بندے آمین کہہ رہے سب کی آمین قبول فرما سب کی آمین قبول فرما سب کی آمین قبول فرما سب کو رحمتیں دے دے کرم دے دے اور فضل دے دے ہماری ہر دعا کو اپنی قبولیت کی مہر دے دے ہماری مشکلیں آسان کر دے پریشانیاں دور کر دے آزمائشیں ختم کر دے اللہ ان فتنوں کو توڑ دے اللہ ان فتنوں کو توڑ دے ان کو ان پہ پلٹ دے ان کو مٹانے والوں کو مٹا دے ان کی نسلوں کو مٹا دے قیامت تک کے لیے مٹا دے